हिमालय किस्त नंबर 160। बहुत से हंगामी फैसले हुए थे। Y38 की पोजीशन खतरे में पड़ गई थी। ऑपरेशन का वक्त करीब से करीब तर आता जा रहा था और सूरत हाल अचानक बिगड़ गई थी। कोई भी शख्स काबिल एतमाद नहीं रहा था। बहरहाल उसने कुछ अहम फैसले किए थे और पहले कदम के तौर पर उसने बादशाह खान से राब्ता कायम करके कहा था, डिपार्टमेंट ने तुम्हारी दरख्वास्त कबूल कर ली है। बादशाह खान, यूं भी अब हमें पहाड़ों में तुम्हारी ज़रूरत है। क्या मुझे यहाँ से सुबुकदोश कर दिया गया? बादशाह खान ने पूछा। हाँ, तुम्हारी ख्वाहिश पर, सिर्फ तुम्हारी ख्वाहिश पर, वरना हमें तुम जैसे ज़ीरक की यहाँ ज़रूरत थी। अब मेरी जिम्मेदारियाँ क्या होंगी? ऑपरेशन इंचार्ज की नई पोस्ट दी गई है तुम्हें। तुम पहाड़ों में वापस जाओ और वहाँ के मामला संभाल लो। नुमान खान को तुम्हारी रहनुमाई की ज़रूरत है। मेरी सबसे बड़ी उलझन अभी दूर नहीं हुई। वो क्या बादशाह खान? पहाड़ों के ऑपरेशन के बारे में मेरी मालूमात न होने के बराबर है। आप पहाड़ों में पहुंचे बादशाह खान। इंचार्ज की हैसियत से अब आपको इस प्रोग्राम से लाइल्म नहीं रखा जाएगा। बेहतर मैं तामील करूंगा, बादशाह खान ने जवाब दिया। इस दौरान Y38 को तंजीम के एक खसूसी डिपार्टमेंट से अदनान सलामत के बारे में रिपोर्ट मिल गई थी। अदनान सलामत को मार्लिनो की हदायत पर एक छोटे से इम्तिहान से गुजारा गया था और डिपार्टमेंट ने इसके बारे में बेहतरीन मार्क्स लिखे थे। उसके साथ ही उसे यह भी पता चल गया था कि मार्लिनो अदनान और उसकी माँ को लेकर पहाड़ों में पहुंच गया है। मार्लिनो ने खुद को Y38 के नायब के ओहदे के काबिल साबित कर दिया था और Y38 को अब इस पर मुकम्मल एतमाद था। चुनांचे इन अहम मामलात के सिलसिले में इसे मार्लिनो से भी राब्ता कायम करना था। बादशाह खान से गुफ्तगू करने के बाद उसने वसीतर हीता अमल के उस अजीब ट्रांसमीटर पर मार्लिनो से राब्ता कायम किया जिसके बारे में उसे रिपोर्ट मिल गई थी। काफ़ी देर के बाद मार्लिनो से राब्ता कायम हुआ था। रस्मी गुफ्तगू के बाद Y38 ने कहा, मुझे शीरान के दोबारा हाथ से निकल जाने की खबर सुनकर बहुत अफसोस हो मिस्टर मार्लिनो। जिम्मेदार लोगों के लिए सजा तजवीज़ कर ली गई है। हम इस नुकसान को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, लेकिन इसके साथ ही मैंने सुना है कि तुमने एक और दिलचस्प शख्सियत दरियाफ्त कर ली है। तंजीम ने जो जिम्मेदारी मेरे सुपुर्द की है, मैं उसकी अहमियत को समझता हूँ और मेरी दिली ख्वाहिश है कि आप अपने मिशन में कामयाब हों। वो लड़का शीरान सलामन की औलाद है, उसी की तरह ज़ीरक और दलेर। इसकी बेहतरीन तरबियत हुई है और अब मैं उसे अपने मकसद के लिए तैयार कर रहा हूँ। मुझे तुम्हारे इंतखाब पर फ़ख्र है मार्लिनो। तंजीम का ख्याल है कि इस ऑपरेशन के सिलसिले में मेरी मनसूबाबंदी नाकिस है। मैं इस ख्याल को गलत साबित करना चाहता हूँ। मेरा मुकम्मल ताउन आपके लिए है मिस्टर Y38। मेरे लिए जो हुक्म भी हो फरमा दे। मेरी ख्वाहिश तो ये थी कि तुम इससे बिलमुशाफा बातचीत की जाती, लेकिन तुम्हारी मसरूफियत में दखल नहीं देना चाहता क्योंकि मैं जानता हूँ तुम अहम कामों में मसरूफ़ हो। मौजूदा सूरत हाल मेरे लिए परेशान कुन है। बादशाह खान और नुमान खान पर मैं इस सिलसिले में मुकम्मल भरोसा नहीं कर सकता। बादशाह खान एक इंतहा पसंद बूढ़ा है, इसकी सलाहियतें भी बूढ़ी हो गई हैं। नुमान खान ठीक आदमी है, लेकिन पहाड़ों में वो जो कुछ कर रहा है तशवीशनाक है। वतन परस्त शख्स हमारे लिए कतई मौजू नहीं होगा। तुम्हारा क्या ख्याल है? आपसे मुत्तफिक हूँ। अदनान को तुम किन खतूत पर ट्रेन कर रहे हो? एक मुतलिकुल अनान हुक्मरान की हैसियत से उसे समझाया जा रहा है कि हुकूमत ताकत के जरिए की जाती है और बाकी चीज़ें ढकोसला है। ताकतवर इंसान ही हुकूमत कर सकता है। जो रास्ते में आए उसे बिला तखसीस पीस कर रख दो। कुछ हासिल करने के लिए बहुत कुछ लुटा देना ज़रूरी है। ताकतवर दोस्त बड़ी हैसियत रखते हैं, उनकी मैयत सबसे कीमती चीज़ है। गुड, वेरी गुड, मुझे तुम पर एतमाद है। बादशाह खान ने दरख्वास्त की थी कि उसे सुबुकदोश कर दिया जाए। हमने उसकी दरख्वास्त कबूल कर ली है। अब उसे पहाड़ों में वापस भेजने का फैसला करके इत्तला दे दी गई है। वैसे उसे ऑपरेशन इंचार्ज की हैसियत दी गई है, जो बहर तो सिर्फ एक एजाज़ के तौर पर है। क्या बादशाह खान यहाँ आ गया है? अभी नहीं, लेकिन वो बहुत जल्द पहुँच जाएगा। एक सवाल करना चाहता हूँ जनाब। ज़रूर। बादशाह खान इस ऑपरेशन की तफसीलात से वाकिफ़ है? मार्लिनो ने पूछा। नहीं, लेकिन अब उसका ये मुतालबा शिद्दत इख्तियार कर गया है कि उसे ऑपरेशन की तफसीलात बताई जाए। इस सिलसिले में तुम्हारा क्या मशवरा है? मुकम्मल तफसीलात तो अभी उसे नहीं मालूम होनी चाहिए, लेकिन मेरी राय है कि इन लोगों को आजमा लिया जाए। कोई मंसूबा है तुम्हारे जहन में? Y38 ने दिलचस्पी से पूछा। इसके लिए किसी बड़ी मनसूबा बंदी की ज़रूरत नहीं है जनाब। मैंने इन इलाकों का सर्वे किया है। तहमाना के बाएं जानिब कुछ आबादियाँ हैं जो ऑपरेशन के वक्त हमारे मुश्किलात का बाइस बन सकती हैं। सरहद का वो इलाका हमारी ज़रूरत है। नुमान खान से कहा जाए कि वो इलाका खाली करा दे। इस ज़िम्न में अगर थोड़ी सी तफसीलात बता दी जाए तो कोई हर्ज नहीं। नुमान खान अगर सिलसिले में भरपूर ताउन नहीं करता तो इसके बारे में अंदाज़ा कायम किया जा सकता है। इस तरह इसका इम्तिहान भी लिया जा सकता है। उस तरफ एक बंद बना हुआ है जिसे लोग शाहबाज बंद कहते हैं। हाँ, ये नक्शे में मौजूद है।
اگر نعمان خان عذر کرتا ہے کہ اس علاقے کے وہ لوگ زمین خالی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں تو وہ بند اڑایا جا سکتا ہے، علاقے زیر آب آ جائیں گے اور زمین خود بخود خالی ہو جائے گی۔ اگر نعمان خان اس ہدایت پر عمل نہیں کرتا تو پھر اسے تنظیم کا وفادار کیسے کہا جا سکتا ہے؟ Y38 نے چند لمحات توقف کیا اور پھر مسرور لہجے میں بولا، ایک بار پھر تمہاری تجربہ کارانہ صلاحیتوں کا اعتراف کرتا ہوں مسٹر مارلینو۔ بلا شبہ یہ ایک شاندار مشورہ ہے اور میں اس کے دوررس نتائج کا اندازہ لگا رہا ہوں۔ نعمان خان کی شخصیت کھل کر سامنے آ جائے گی۔ البتہ ایک اور بات قابل توجہ ہے، وہ کہ جناب ان لوگوں کے اس علاقے میں اثرات آپریشن سے قبل اگر یہ لوگ بغاوت پر آمادہ ہو گئے تو کیا ہمارے لیے مشکلات پیدا نہیں ہو جائیں گی؟ اس کے لیے مارلینو وہاں موجود ہے، لیکن ہمارے پاس دوسرے لوگ بھی موجود ہیں، انہیں استعمال کیا جا سکتا ہے۔ مثلا شیران زندہ ہے۔ ہاں، مگر بات میری سمجھ میں نہیں آتی۔ نعمان خان نے تہمانہ کے لوگوں کو قسمیں کھا کر بتایا ہے کہ اس نے اپنے بدترین دشمن کو خاک و خون میں نہلایا ہے۔ گڈ، میں سن رہا ہوں۔ بادشاہ خان نے اس کی تصدیق کی ہے۔ ہاں، یقیناً نعمان خان کو شیران کی زندگی کا ثبوت ملتا ہے اور یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ جس شخص کو شیران کے حیثیت سے مروایا گیا تھا وہ بادشاہ خان کا ایک مہرہ تھا، تو نعمان خان کو بہت خوشی ہوگی، تایا اور بھتیجے میں چل جائے گی اور دوسرے معاملات میں ان کی دلچسپی کم ہو جائے گی۔ اپنے بحران کا شکار ہو کر وہ دوسرے معاملات سے بے تعلق ہو جائیں گے۔ بہترین آئیڈیا ہے، Y38 نے پرمسرت انداز میں کہا، لیکن یہ کام دوسرے مرحلے میں ہوگا۔ پہلے مرحلے کے بارے میں بتا چکا ہوں، ابتدا وہیں سے مناسب ہوگی۔ تمہاری تجاویز کاغذی کاروائیاں فوراً مکمل کی جائیں گی مارلینو۔ ایک بار پھر میں ذاتی طور پر تمہارا شکریہ ادا کرتا ہوں، تم نے میری بہت سی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں۔ کانگ ہو میں تمہارا کام کیسے چل رہا ہے؟ اطمینان بخش۔ تنظیم کے لیے کوئی خدمت؟ شکریہ، کوئی ضرورت ہوئی تو ضرور تکلیف دوں گا، مارلینو کا جواب ملا۔ رسمی گفتگو کے بعد Y38 نے سلسلہ منقطع کر دیا۔ بادشاہ خان تہمانہ پہنچ گیا۔ نعمان خان نے اہل خاندان کے ساتھ اس کا پرجوش استقبال کیا تھا۔ نعمان خان نے پوچھا، بغیر اطلاع کے اچانک آمد بابا خان؟ نوریز کی محبت نے کمر توڑ دی نعمان خان۔ اس کے بغیر اب کہیں دل نہیں لگتا۔ میں نے تنظیم سے درخواست کی ہے کہ مجھے میری ذمہ داریوں سے سبکدوش کر کے اب پہاڑوں میں رہنے دیا جائے۔ کیا یہ درخواست منظور کر لی گئی؟ ہاں نعمان خان، اب میں ہمیشہ کے لیے پہاڑوں میں واپس آ گیا ہوں۔ یہ خبر نہ صرف میرے لیے بلکہ سب کے لیے مسرت افزا ہے بابا خان۔ ہمیں ہر لمحہ آپ کی سرپرستی کی ضرورت ہے۔ میں اس خوشی میں ایک جشن ضرور مناؤں گا جس میں دوست قبیلے شریک ہوں گے۔ ان ہنگاموں کی کیا ضرورت ہے نعمان خان؟ میں نے بہت سے فیصلے کیے ہیں، بہت کچھ سوچا ہے میں نے۔ وہ کیا بابا خان؟ میری عمر کا کچھ اندازہ ہے تمہیں؟ سچ مچ بوڑھا ہو گیا ہوں اور بڑھاپا موت کا آغاز ہوتا ہے۔ ہم سب آپ کی زندگی کی دعائیں کرتے ہیں بابا خان۔ نعمان بولا، اور کتنا زندہ رہوں گا نعمان خان، اب تو منافع میں جی رہا ہوں۔ میں چاہتا ہوں اب اپنا کاروبار سمیٹ لوں۔ ساری دنیا میں میرا سرمایہ پھیلا ہوا ہے، اس کی دیکھ بھال اب میرے لیے مشکل ہے۔ اب میں اپنی زندگی محدود کرنے کا خواہش مند ہوں۔ اس میں کوئی حرج نہیں بابا خان، میں تمہیں اس بارے میں ساری تفصیلات بتاؤں گا۔ تمہیں اپنے بھائیوں کی مدد سے یہ کارروائی کرنا ہوگی، دل و جان سے بابا خان۔ تنظیم نے آپریشن انچارج کی حیثیت سے ایک نئی ذمہ داری مجھے دی ہے۔ ابھی کوئی اہم کام میرے سپرد نہیں کیا گیا۔ دیکھو اس سلسلے میں کیا ہوتا ہے، یہاں کے معاملات کیسے چل رہے ہیں۔ آپ خود علاقوں کا دورہ کریں بابا خان۔ آپ کی دعا سے پہاڑوں میں رہنے والوں کی زندگی میں بہت بڑا انقلاب آیا ہے۔ وہ پہلے سے بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں۔ چھوٹے چھوٹے قبیلوں کے سردار میرے پاس آتے رہتے ہیں اور مجھے اپنے مسائل سے آگاہ کرتے رہتے ہیں۔ میں ان کے لیے جو کچھ کر سکتا ہوں ضرور کر دیتا ہوں۔ آبپاشی کا نظام بہتر ہو گیا ہے، ٹیوبویل لگائے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ میں نے بہت سے مدرسوں کی تعمیر کا حکم دیا ہے، کام شروع ہو گیا ہے، لوگ ہم سے تعاون کر رہے ہیں۔ ایک اور مسئلہ زیر غور ہے، وہ کیا؟ قبیلے چاہتے ہیں کہ ہمارے درمیان ذرائع آمد و رفت بہتر ہو جائے۔ اس کے لیے سڑکوں کی ضرورت ہے، سڑکوں کی تعمیر کر کے ہم بسوں کا انتظام کریں گے۔ میں نے ان سے وعدہ کیا ہے۔ بادشاہ خان کے چہرے پر گہری سوچ کے آثار نمودار ہو گئے۔ پھر اس نے گہری سانس لے کر کہا، ایک قدم اٹھانے سے پہلے تنظیم سے مشورہ کرنا ہوگا۔ ممکن ہے وہ لوگ یہ بات پسند نہ کریں۔ کیوں بابا خان؟ نعمان خان چونک کر بولا، تم بھول رہے ہو نعمان خان، تنظیم ان علاقوں میں کچھ کرنا چاہتی ہے۔ ممکن ہے ہماری یہ کوشش اسے پسند نہ ہو۔ یہ ہماری زمین ہے بابا خان، ہم ان پہاڑوں کے باسی ہیں، یہاں کے مسائل ہم سمجھتے ہیں، دوسرے نہیں۔ ہاں لیکن ہم تنظیم کے رکن ہیں، غلام نہیں۔ اور پھر یہ کوئی غلط کام نہیں ہے، ہم لوگوں کی بہبود کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ مانتا ہوں نعمان خان، لیکن تم جانتے ہو کہ تنظیم یہاں اپنی پسند کی حکومت چاہتی ہے۔ پوری تفصیل تو میں نہیں بتا سکتا، لیکن ابتدا میں یہ بات مجھ سے کہی گئی تھی کہ ان تمام قبائل کی ایک فیڈریشن ہوگی اور انہیں یکجا کرنے کے بعد ایک حکومت بنا دی جائے گی جس کا سربراہ میں یا میرے خاندان کا کوئی فرد ہوگا۔
इस तरह हमें इस ऑपरेशन के बारे में थोड़ी बहुत मालूमात तो हासिल है, और चूंकि हम तंजीम से वफादारी का ऐलान कर चुके हैं, इसलिए हमें इसके इशारे पर ही काम करना होगा। बाबा खान, किसी जाहिल कबायली के लिए ये एक खूबसूरत दास्तान हो सकती है, लेकिन मैं जाहिल नहीं हूँ। मतलब तंजीम का ताल्लुक एक बड़े मुल्क से है। तवील अरसे से और करोड़ों रुपए खर्च करके वो इस ऑपरेशन की तैयारियां कर रहे हैं। क्या ये सब कुछ बेमकसद होगा? इनका अपना कोई मुफाद इससे वाबस्ता नहीं होगा, ये तो यकीनी है। बादशाह खान ने कहा, क्या ये बेहतर होगा बाबा खान, अगर हमें यहाँ की हुकूमत के लिए नामजद कर दिया जाएगा कि हम इस आज़ाद मुमलिकत में गैरों के ग़ुलाम ना होंगे? क्या कहना चाहते हो? मैं इब्तदाई से महसूस कर रहा हूँ बाबा खान, इनके इरादे अच्छे मालूम नहीं होते। वो यहाँ कोई खौफनाक खेल खेलना चाहते हैं। कहीं ये खेल हमारी गर्दनों की जंजीर न बन जाए, कहीं हम हुकूमत के लालच में पहाड़ों के दुश्मन न बन जाएं बाबा खान। अगर ऐसा हुआ तो तारीख हमें कभी माफ़ नहीं करेगी, हमारी औलादें हम पर लानत भेजेंगी। आप सोचे बाबा खान, आप गौर करें, क्या मैं गलत कह रहा हूँ? शायद नहीं नुमान खान, लेकिन इतना ख्याल तो हमारे जहनों में पहले से भी मौजूद था। तंजीम के और इसके खालिक मुल्क के अपने मुफादात ज़रूर होंगे और हमें इस बुनियाद पर काम करना होगा। हाँ बाबा खान, मैं खुद को इससे बरी ज़िम्मा करार नहीं दूंगा। मैंने ये भी बात सोची थी, लेकिन बाबा खान उस वक्त मुझे पहाड़ों से उल्फत नहीं थी। मैं सिर्फ इनके दरमियान रहने वाला था। मैंने यहाँ रहकर उन्हें गौर से नहीं देखा था। वो दुनिया देखी है बाबा, लेकिन चट्टानों की इस सरजमीन की खूबसूरती कहीं नहीं देखी। पहाड़ों पर जब सुबह मुस्कुराती है तो बाबा कायनात गीत गाने लगती है। मैंने इन चट्टानों की आंखों से मोहब्बत के सोते उबलते देखे हैं। ये हमें चाहती हैं, हमसे प्यार करती हैं, हम उन्हें धोखा नहीं दे सकते बाबा खान। तुम जज्बाती हो रहे नुमान खान, खुद को संभालो। तंजीम से अब हमारा पहला सवाल यही है, बाबा खान के पहाड़ों का ऑपरेशन क्या है? इसके बाद हम कोई फैसला कर सकेंगे। मैं ये सवाल कर चुका हूँ। क्या जवाब मिला बाबा खान? वो लोग मुझे तफसील बताने का वादा कर चुके हैं और उन्होंने आपको इस मिशन का इंचार्ज बनाकर भेजा है। क्यों बाबा खान? इसके बावजूद जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है। तंजीम के ख़िलाफ़ हम कोई अमल नहीं कर सकते, हम इन पहाड़ों के ख़िलाफ़ भी कोई अमल नहीं कर सकते। अब इस बहस को छोड़ो, गौर करेंगे इस पर। मैं एक सवालनामा तैयार करूँगा बाबा खान, हमें उनसे ये सारे सवालात करने हैं। नूरेज़ कहाँ है? जनूबी जंगल में शिकार खेलने गया है। आप आगे बाबा खान, अब उसे आप संभालें। आपका साया इस पर होगा तो पहाड़ों में एक और शेर जन्म लेगा, एक और बादशाह खान पहाड़ों की तारीख बनेगा। तुम उसे भूल जाओ, अब मैं इसका अतालिक हूँ। बादशाह खान ने मुस्कुराते हुए कहा, फिर बोला, कौन सा शिकार करता है वो? अभी तो छोटे मोटे शिकार किए हैं उसने, लेकिन शेर के शिकार का शौकीन है। मैंने उसे अभी इसकी इजाज़त नहीं दी। मैं जनूबी जंगलों में जाना चाहता हूँ, इंतज़ाम करो। इंतज़ाम में क्या मुश्किल हो सकती है? चंद घोड़े जनूबी तराई की तरफ चल पड़े। नुमान खान के आदमी बादशाह खान की रहनुमाई कर रहे थे। तवील सफ़र मुसलसल किया गया और बादशाह खान उस कैंप में पहुंच गया जहां नूरेज़ शिकार खेल रहा था। नो उमर नूरेज़ दिलेर और हसीन था। पहाड़ों की सारी रानाइयाँ इसमें सिमट आई थीं। वो चीतल शिकार किए थे इसने। बादशाह खान वहां पहुंचा, वो अपनी निगरानी में चीतलों की खाल उतरवा रहा था। खान दादा! बादशाह खान को देखकर उसने खुशी का नारा लगाया और दौड़कर बादशाह खान से निपट गया। फिर वो शिकार की दास्तानें सुनाता रहा। बादशाह खान बहुत खुश था। रात को मुसाहिबों की महफिल जम गई। सैरो शिकार की कहानियां होने लगी। मेरे दिल में शेर के शिकार की आरजू है दादा खान। बहुत जल्द तुम शेर का शिकार करोगे नूरेज़। शेर के शिकार में कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए खान दादा? सब बता दूंगा अपने बेटे को। शेर जंगल का शहनशाह है। इसके साथ ज़हनी मुकाबला करके इंसान ज़्यादा कामयाबी हासिल कर सकता है। ज़हनी मुकाबला? हाँ, शेर को शेर की तरह नहीं, लोमड़ी की तरह मारना चाहिए। कोई अहमक शिकारी शेर से ज़्यादा दिलेर बनने की कोशिश करता है और नुकसान उठाता है। मैंने ऐसे किसी शिकारी को कामयाब होते नहीं देखा जो शेर के सामने आकर मुकाबला करने का सौदा दिल में रखता हो। खाने आज़म, मैंने अपनी आंखों से एक ऐसा शिकारी देखा है, मैं उस शिकार को कभी नहीं भूल सकता। एक मुसाहिब ने कहा। कौन था वो? क्या देखा तुमने दुआत खान? नूरेज़ ने दिलचस्पी से पूछा। काला सद्दर का जंगली इलाका था। 7 फीट लंबा बब्बर शेर गज रहा था। हमारी एक टोली उस तरफ से गुजर रही थी। शेर की आवाज़ सुनकर हम रुक गए और खौफजदा हो गए। लेकिन हमने देखा शेर एक मुसीबत में गिरफ्तार है। शेर को कभी मैदान से भागते नहीं देखा साहिब, लेकिन हम देख रहे थे कि शेर भाग जाना चाहता है, लेकिन इसका मद्दे मुकाबिल इसकी इस कोशिश को मुसलसल नाकाम बनाए हुए है। मद्दे मुकाबिल? नूरेज़ दिलचस्पी से बोला। हाँ नूरेज़ खान, एक इंसान, गोश्त पोस्ट का इंसान उसका रास्ता रोके हुए था।
اس کے ہاتھ میں صرف خنجر تھا اور وہ شیر کے بالکل قریب تھا۔ شیر اس پہ چھلانگ لگاتا اور نوجوان اس کے بدن پر خنجر کا وار کرتا۔ وہ خود زخمی نہیں ہوا؟ نوریز نے پوچھا۔ وہ شیر سے زیادہ پھرتیلا تھا، اس سے زیادہ نڈر اور جنگجو تھا۔ ہم اپنا خوف بھول گئے اور یہ تماشا دیکھتے رہے۔ اس نے اتنے زخم شیر کے بدن پر لگائے کہ آس پاس کا علاقہ سرخ ہو گیا، اور جب شیر میں اٹھنے کی سکت نہ رہی تو اس نے اس کی گردن علیحدہ کر کے پھینک دی اپنے خنجر سے۔ ہاں، بالکل کاٹ دی گردن، نہ صرف گردن بلکہ اس کے ہاتھ پاؤں بھی الگ کر کے پھینک دیے۔ تب تو شیر کی کھال ضائع ہو گئی۔ اسے شیر کی کھال سے دلچسپی نہیں تھی، وہ تو اس کی جان کا دشمن تھا، کیونکہ اس کے باپ کو کسی جانور نے ہلاک کیا تھا۔ کون تھا وہ؟ دلاور خان، شیران سلامن، ترابزان، دلاور خان نے کہا۔ بادشاہ خان نے پہلو بدلا تو دلاور خان کی نگاہ اس سے جا ملی۔ بادشاہ خان کی آنکھوں سے غصے کی چنگاریاں پھوٹ رہی تھیں۔ اچانک یہ دلاور خان کو احساس ہوا کہ وہ کیا حماقت کر گیا ہے، اس کے اوسان خطا ہو گئے۔ وہ بھول گیا تھا کہ شیران کون تھا۔ اب وہ کہاں ہے دلاور خان؟ نوریز نے پوچھا۔ وہ بس نوریز خان، بس پھر میری آنکھ کھل گئی، میں نے تو خواب دیکھا تھا، دلاور خان نے کہا۔ محفل برخاست، آرام کرو، بادشاہ خان نے کہا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر خیمے میں چلا گیا۔ آنکھوں میں وہ دلاور خان کو اشارہ کر کے گیا تھا۔ دلاور خان اس کے خیمے میں پہنچ گیا۔ بادشاہ خان نے خیمے کا پردہ ہٹا کر باہر دیکھا اور پھر دلاور خان کی طرف مڑا جو تھر تھر کانپ رہا تھا۔ بادشاہ خان خونی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا۔ پھر کیا ہوا دلاور خان؟ بادشاہ خان کی پھنکار سنائی دی۔ غلطی ہوگی خان، آئندہ تیری موت دلاور خان کسی شیر کے ہاتھوں ہوگی، یہ میرا فیصلہ ہے، بادشاہ خان نے غرا کر کہا اور اسے باہر دھکا دے دیا۔ دلاور خان باہر آ گیا تھا۔ سیر و شکار کے 8 دن گزر چکے تھے۔ دادا پوتے جنگلوں کی خاک چھان رہے تھے، بہت سے جانور شکار ہوئے تھے۔ نوریز کا نشانہ بے نظیر تھا اور پھر بادشاہ خان جیسا استاد۔ لوگوں نے تسلیم کیا کہ بادشاہ خان اس عمر میں بھی 1000 جوانوں کا ایک جوان ہے۔ وہ 10-10 گھنٹے گھوڑے کی پشت پر گزار دیتا تھا۔ نوریز اس کے ساتھ ہوتا تھا، دن کے علاوہ رات کو بھی شکار ہوتا تھا، اور اب کیمپ یہاں سے اٹھا دیا گیا تھا۔ ایسی ہی ایک رات کی بات ہے، شکاری قافلہ پیدل سفر کر رہا تھا۔ علاقے میں شیر کے نشانات پائے گئے تھے۔ گھوڑوں کو چند لوگوں کی تحویل میں چھوڑ دیا گیا تھا۔ چاند نکلا ہوا تھا، لیکن درختوں سے اس کی روشنی چھن چھن کر نیچے آ رہی تھی اور بہت سے حصے تاریکی میں چھپے ہوئے تھے۔ نوریز کے ہاتھ میں رائفل تھی جس کا استعمال وہ چند دن میں ہی سیکھ گیا تھا۔ ایک جگہ بادشاہ خان نے پڑاؤ ڈال دیا۔ اس نے نوریز کو شیر کا شکار کھلانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ ضروری تیاریاں ہو گئی۔ دلاور خان بھی دوسرے لوگوں کی مانند مصروف تھا۔ اطراف میں گھنی جھاڑیاں اور درخت پھیلے ہوئے تھے۔ رات کا نہ جانے کون سا وقت تھا کہ بادشاہ خان چونک پڑا۔ اس نے نزدیک بیٹھے نوریز کو اشارہ کیا اور نوریز نے رائفل سنبھال لی۔ پھر بادشاہ خان نے دلاور خان سے کہا جو قریبی بیٹھا ہوا تھا، تم سامنے کی جھاڑیوں میں پوزیشن لے لو، میری آواز پر ہی گولی چلانا۔ دلاور خان خاموشی سے اٹھ کر جھاڑیوں کی طرف چل پڑا، لیکن جو ہی وہ جھاڑیوں میں گھسا دفتن اس کے حلق سے ایک دلخراش چیخ نکل گئی۔ ساتھ ہی شیر کی ہولناک دھاڑ ابھری تھی۔ تمام لوگ بدحواس ہو گئے، لیکن رات کی تاریکی میں کوئی کچھ نہیں کر سکا۔ البتہ بادشاہ خان نے نوریز کو سنبھال لیا تھا۔ اس کی آنکھیں جھاڑیوں پر جمی ہوئی تھیں۔ پھر چند لمحات کے بعد شیر باہر نکلا۔ دلاور خان اس کے منہ میں دبا ہوا تھا۔ نشانہ نوریز کا نہیں تھا، لیکن گولی اس نے چلائی تھی۔ شیر کی خوفناک داڑھ دوبارہ ابھری۔ اس نے کئی فٹ اونچی چھلانگ لگائی، لیکن اس وقت نوریز کے ہاتھ میں دبی رائفل سے دوسرا شعلہ نکلا اور شیر آواز نکالے بغیر زمین پر ڈھیر ہو گیا۔ دلاور خان پہلے ہی اس کی گرفت سے نکل کر زمین پر گر پڑا تھا۔ شیر کے مردائی سب دوڑ پڑے اور دلاور خان کے نزدیک پہنچ گئے۔ دلاور خان اوندھا پڑا ہوا تھا، وہ خون میں لت پت تھا، اس کا لباس تار تار ہو رہا تھا۔ بایاں جبڑا چیر کر ایک طرف لٹک گیا تھا۔ دائیں پسلیوں میں ایک بڑا سوراخ نمایاں تھا جس سے انتڑیاں نکل کر باہر پھیل گئی تھی۔ اس نے 2-3 بار ہاتھ پاؤں مارے اور دم توڑ دیا۔ رات کی تاریکی میں دوسرے لوگ نہیں دیکھ سکے کہ بادشاہ خان کے ہونٹوں پر ایک پرمسرت مسکراہٹ پھیلی ہوئی ہے۔ شیران کی مدح سرائی کی سزا تو اس کا مقدر بن چکی تھی، اور کوئی نہیں جانتا تھا کہ بادشاہ خان نے شیر کو دیکھنے کے بعد ہی اسے جھاڑیوں کی طرف بھیجا تھا۔ حاشیہ برداروں کو دلاور خان کی موت کا دکھ ضرور تھا، لیکن نوریز کے پہلے شکار پر بادشاہ خان خوش تھا، تو وہ کیوں نہ خوش ہوتے۔ اس کے بعد بادشاہ خان جنگلوں میں نہیں رکا تھا۔ دلاور خان اتفاق کے حادثے کا شکار ہو گیا تھا۔ ایسا ہی ہوتا رہتا ہے۔ نوریز کے شکار کی خوشی میں ایک جشن کا انتظام ہونے لگا، اور دوست قبیلوں کو اس جشن میں شرکت کی دعوت دے دی گئی تھی۔